एक ही सबक हुआ, थोड़ा ही हुआ है। अकीद तो नहीं होगा जी। अन्नन नबी क्या होगा ये? जी जी अकीद होगा। देखिए, हाँ जी आबिद साहब, क्या होगा ये? अकीद। नहीं नहीं, आप तुक्का न मारें, तुक्का न मारें, जब तक आपको कंफर्म ना हो तब तक आप नहीं न बताया करें, कंफर्म ना हो न बताया करें। जी हसन रजा। हजरत ये अन मुसब्बा बिल फेल है, ये जुमला इस्मिया पे ये दाखिल होके मुब्तदा को वो नसब देता है। हाँ, फिर और होगा खबर क्या को ये? रफा दे देता है। क्या होगा यहाँ? अन्नन नबी आएगा सर। शाबाश, लास्ट अन्नन में नबी ये होगा, बिल्कुल ठीक है, हसन रजा सही पहुंचे। अन्नन नबी, बेशक आप सल्लम खरज निकले मिन ज़मन शिता, जमाना किस जमाने में? सर्दी के जमाने में आप अलैहिस्सलाम बाहर निकले। वल बरको यतहाफत, पत्ते गिर रहे थे। फ़ाख़ज़ आप अलैहिस्सलाम पकड़ा बिग़ुस्नैनि, दो टहनियों को, मिन शजरतिन, उस दरख्त में से। क़ाल, रावी कहते फ़जअल ज़ालिकल वर्क़, हो गया वो पत्ते, यतहाफत, वो गिरने लगे पत्ते। क़ाल, रावी कहते फ़क़ाल, आप अलैहिस्सलाम या अबा ज़र, ए अबू ज़र, कुल तो मैंने कहा लब्बैक या रसूल अल्लाह। क़ाल, आपने फरमाया इन्नल अब्दल मुस्लिमा, बेशक बंदा मुस्लिम। अल अब्दल मुस्लिम, ये क्या बन रहा है इबारत में? एजाज साहब, इबारत में क्या बन रहा है? अब्दल मुस्लिम, एजाज साहब, हारिस हारिस हारिस। जी हजरत, ये इन्ना जो है ये फिर मुशब्बह बिल फेल आ इसकी गया। बात ही नहीं कर रहा मैं, अल अब्दल मुस्लिम की बात कर रहा हूँ। ये है अल अब्दल मुस्लिम, मुज़ाफ मुज़ाफ इलैह है या जी, और कोई? या मौसूफ सिफत है? मौसूफ सिफत है। अल देखिए, मौसूफ अल अब्दुल मौसूफ सिफत में होता है, दोनों एक तरह के होते हैं। अल अब्द वाहिद, अल मुस्लिम वाहिद। अल अब्द में अल अब्द मारिफा, अल मुस्लिम मारिफा। अल अब्द पर अलिफ लाम, अल मुस्लिम में अलिफ लाम। ठीक है, तो अल अब्द मुज़क्कर, अल मुस्लिम मुज़क्कर, चार चीजें होती हैं सेम सेम तीनों में, दोनों में। बेशक बंदा मुस्लिम लयुसल्ली सला, जब नमाज पढ़ता, युरीदु बिहा, और उसका उस नमाज पढ़ने का इरादा सिर्फ वजह अल्लाह, अल्लाह की रज़ा होता है। फतहाफत अनहु ज़ुनूबहु, तो उसके गुनाह उससे झड़ जाते हैं। आप अलैहिस्सलाम ने प्रैक्टिकली आप अलैहिस्सलाम ने इस दरख्त को पकड़ा और उसको आपने वो थोड़ा सा हिलाया, पत्ते गिरने लगे, तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिस तरह इस दरख्त के पत्ते गिर रहे हैं, इसी तरह बंदा जब अल्लाह की रज़ा के लिए नमाज पढ़ता है तो उसके गुनाह भी इस तरह झड़ जाते हैं। कमा तहाफत हाजल वर्क, जिस तरह झड़ पड़े इस के पत्ते में, जिस तरह ये पत्ते गिर पड़े हैं अन हादिस शजर, इस दरख्त से, इसी तरह जब बंदा नमाज पढ़ता है उसके गुनाह झड़ जाते हैं। जी जुल्फकार साहब, अस्सलाम वालेकुम। जुल्फकार साहब नजर आए थे, मेरे ख्याल में फिर चले गए। चले, सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। अगली हदीस, वान ज़ैद बिन खालिद जुहनी रज़ी अल्लाहु अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन सल्ला सजदतैन, जिसने दो रकातें पढ़ी, ला यसु फीहिमा, और उसमें सहव नहीं किया, गफ़रल्लाहु लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबी, अल्लाह उसके सबके गुनाह बख्श देगा। जिसने दो रकातें पढ़ी उसमें सहव नहीं किया, जाहिर है तवज्जो के साथ उसने पढ़ी है, तो अल्लाह उसकी बख्श फरमा देगा। ये फ़ज़ाइल नमाज का हम पढ़ रहे हैं। वान अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस, अब्दुल्लाह बिन अमर बिन आस रिवायत है अन्ना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन्नहु ज़करा सला यौमन, ठीक है, तो आप अलैहिस्सलाम ने एक दिन नमाज का जिक्र फरमाया। फ़क़द फरमाया मन हाफ़िज़ अलैहा, जो नमाज की मुहाफ़ज़त फरमाएगा, कानत लहु नूरन, तो उसके लिए होगा नूर, व बुरहानन, दलील, व नजातन, और नजात यौमल क़ियामा, क़ियामत के दिन। जो नमाज का पाबंद होगा ये नमाज के लिए दलील नूर होगी। वमन लम युहाफ़िज़ अलैहा, और जिसने इस नमाज की मुहाफ़ज़त नहीं फरमाई, लम तकुन लहु नूरन वला बुरहानन वला निजात, न उसके लिए नूर होगी, न बुरहान, न निजात। वकान यौमल क़ियामत, और वो होगा क़ियामत के दिन, मा कारून व फ़िरऔन व हामान व उबई बिन खल्फ, उसकी संगत फ़िरऔन, हामान, उबई बिन खल्फ और कारून के साथ होगी, जो नमाज नहीं पढ़ता। कितनी सख्ती है कि आप नमाज पढ़ें, ठीक है, नमाज में सुस्ती नहीं होनी चाहिए। वान अब्दुल्लाह बिन शकीक रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल कान असहाबु रसूलिल्लाह,
تھے کان افل ناقص کان اصحاب تھے رسول اللہ کے ساتھی لا یرون شیئن کوئی چیز نہیں دیکھتے تھے من الاعمال میں سے ترکہ کفرن کہ اس کو چھوڑ دینے سے بندہ کافر ہوگا غیر الصلاۃ نماز کے علاوہ کسی کے ترک کو کافر نہیں سمجھتے تھے لیکن نماز کو جو چھوڑ دیتے اس کو کافر سمجھتے تھے صحابہ کرام یار یہ تو یعنی وہ اس وقت نمازی اتنے ہوتے تھے کہ یہ تصور نہیں ہوتا تھا کہ بندہ مسلمان ہو کہ بے نمازی ہو تو جو نماز نہیں پڑھتا تھا تو ان کے نظر میں وہ کافر ہوتا تھا مطلب یہ نہیں کہ اس کو کافر سمجھتے تھے یعنی کہ معاشرے میں اتنی نماز تھی ظاہر نبی الاسلام کا زمانہ تھا اور صحابہ کا یہ تو تصور نہیں کیا جا سکتا نا کہ بندہ نماز نہ پڑھے تو جو نماز نہیں پڑھتا تھا سمجھتے تھے مسلمان ہی نہیں ہے خیر بہت سختی ہے اس لیے وہاں بھی ابو درداء سے روایت قال اوصانی خلیلی میرے دوست نے مجھے وصیت کی ہے یعنی نبی الاسلام اللہ تشرک باللہ شیئا کہ اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا وَإِن قُطِّعَتْ اگر تجھے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا جائے وَحُرِّقَتْ اور تیرے قُطِّعَتْ وَحُرِّقْتَ اور تجھے جلا دیا جائے یا تیرے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں تم نے اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا وَلَا تَتْرُكْ صَلَاةً مَكْتُوبَةً اور نہیں چھوڑنا نماز مکتوبۃ فرض متعمدًا جان بوجھ کے فمن ترکا جس نے چھوڑا اس کو متعمدًا جان بوجھ کے فقط بریت منہ ذمہ اس سے اسلام کا ذمہ نکل چکا ولا تشرب الخمر اور شراب کبھی نہ پینا فإنہ بے شک وہ شراب مفتاح کل شر ہر برائی کی جڑ ہے صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جی بہار شریعت دردہ پڑھ لیا تھا آپ نے بڑے حوض کے نجس نہ ہونے کی شرط یہ کہ اس کا پانی متصل ہو تو ایسے حوض میں اگر کیا ہو لٹھے یا گڑیاں یا گاڑی کیا ہے مسئلہ نمبر 17 اچھا مسئلہ نمبر 17 332 پیج نمبر اچھا 17 داہ دردہ پانی میں نجاست پڑی داہ دردہ کس کو کہتے ہیں شاہ جی حضرت داہ دردہ 100 ہاتھ اتنا لمبا ہو 10 ہاتھ سوری 10 ہاتھ لمبا ہو 10 ہاتھ چوڑا ہو تو پھر 100 ہاتھ بن جاتا ہے ٹھیک ہے یعنی بڑا حوض جو ہے سمجھو کہ ہاں دہ درد میں پانی نجاست پڑی پھر اس کا پانی دہ در سے کم ہو گیا تو وہ اب بھی پاک ہے پہلے تھا اتنا لیکن وہ پانی سوکھتا سوکھتا کم ہو گیا تب بھی ہم اس کو پاک ہی سمجھیں گے ہاں اگر وہ نجاست اب بھی اس میں باقی ہو اور دکھائی دیتی ہو تو اب ناپاک ہے چلیں چھوٹا حوض ناپاک ہو گیا پھر اس کا پانی پھیل کر دہ دردہ ہو گیا تو اب ناپاک ہی ہے کوئی حوض ایسا کہ اس پر تنگ اوپر تنگ ہے اور نیچے کشادہ یعنی اوپر دہ در نہیں اور نیچے سے ٹھیک ہے ایسا حوض لبریز ہو اور نجاست پڑے تو ناپاک ہے ٹھیک ہے حقہ کا پانی پاک ہے اگرچہ اس کے رنگ بو مزے میں تغیر آ جائے جو پانی وضو ہے غسل کرنے کے میں بدن سے گرا وہ پاک ہے مگر اس سے وضو نہیں جائز ٹھیک ہو گیا اچھا آگے مثلا 22 ہے اگر ہاتھ دھلا ہوا مگر پھر دھونے کی نیت سے ڈالا اور یہ دھونا ثواب کا کام ہو جیسے کھانے کے لیے یا وضو کے لیے تو یہ پانی مستعمل ہو گیا یعنی وضو کا کام کا نہ رہا اس کو پینا بھی مکروہ ہے اگر ہاتھ دھلا ہے مگر پھر دھونے کی نیت سے اس کو ڈالا ہے تو یہ پانی مکروہ اگر بضرورت ہاتھ پانی میں ڈالا جیسے پانی پڑے بڑے برتن میں ہے کہ اسے جھکا نہیں سکتا نہ کوئی چھوٹا برتن ہے کہ اس سے نکال لے ایسی صورت میں بقدر ضرورت ہاتھ پانی میں ڈال کر اس سے پانی نکالے یا کنویں میں رسی ڈول گر گیا اور بے گھسے نہیں نکل سکتا پانی بھی نہیں کہ ہاتھ پاؤں دھو کر گھسے تو اس صورت میں اگر پاؤں ڈال کر ڈول رسی نکالے گا تو مستعمل نہ ہوگا یہ مجبوری ہے مستعمل پانی اگر اچھے پانی میں مل جائے مثلا وضو یا غسل کرتے وقت قطرے لوٹے یا گھڑے میں ٹپکے تو اگر اچھا پانی زیادہ ہے تو یہ وضو اور غسل کے کام میں ورنہ نہیں پانی میں ہاتھ پڑ گیا اور کسی طرح مستعمل ہو گیا اور یہ چاہیں کہ یہ کام کا ہو جائے تو اچھا پانی زیادہ کر دے اس میں ٹھیک ہو گیا مثلا نمبر 26 سے کسی درخت یا پھل کے نچوڑے ہوئے پانی سے وضو جائز نہیں ٹھیک ہے مثلا نمبر 27 جو پانی گرم موسم میں سونے چاندی کے سوا کسی اور دھات کے برتن میں دھوپ میں
گرم ہو گیا تو جب تک گرم ہے اس سے وضو اور غسل نہ چاہیے، اس کو پینا چاہیے، بلکہ بدن کو کسی طرح پہنچنا نہ چاہیے، نہیں بچنا چاہیے گرم پانی سے، پیچھے ہم نے پڑھا ہے۔ چھوٹے چھوٹے گڑوں میں پانی ہے اور اس میں نجاست پڑنا معلوم نہیں تو اس سے وضو جائز ہے۔ کافر کی خبر کہ یہ پانی پاک ہے یا ناپاک ہے مانی نہ جائے گی، دونوں صورتوں میں پاک ہی رہے گا۔ نابالغ کا بھرا ہوا پانی کے شرن اس کی ملک ہو جائے، اسے پینا یا وضو یا غسل یا کسی کام میں لانا اس کے ماں باپ یا جس کا وہ نوکر ہے اس کے سوا کسی کو جائز نہیں، اگرچہ وہ اجازت دے تب بھی نہیں۔ اگر وضو کر لیا تو وضو ہو جائے گا، گناہ گار ہوگا۔ یہاں سے معلمین کو سبق لینا چاہیے کہ اکثر وہ نابالغ بچوں سے پانی بھروا کر اپنے کام میں لایا کرتے ہیں، اسی طرح بالغ کا بھی بھرا ہوا بغیر اجازت کے پانی استعمال کرنا بھی حرام ہے۔ نجاست نے پانی کا مزہ، بو، رنگ بدل دیا تو اس کو اپنے استعمال میں بھی لانا ناجائز ہے اور جانوروں کو پلانا بھی ناجائز۔ گارے وغیرہ کے کام میں لا سکتے ہیں مگر اس گارے مٹی کو مسجد کی دیوار میں لیپنا جائز نہیں ہے۔ یہ اس کا آپ کا مسئلہ ہے۔ آج آپ کی دو کتابیں اور شروع ہوں گی، ٹھیک ہے جی؟ کتنی کتابیں؟ 2۔ پچھلے ویک آپ کی ایک کتاب نئی شروع ہوئی تھی جی حسن رضا، کون سی کتاب نئی شروع ہوئی تھی آپ کی پچھلی ویک؟ حضرت شرح میات العالم تھا نا، عامل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی ذوالفقار صاحب کیسے ہیں؟ وہ جی سر الحمدللہ اللہ پاک کرم۔ گھر والے کیسے ہیں؟ کچھ بہتر ہے، اتنا زیادہ نہیں لیکن سخت بیمار ہیں ابھی بھی۔ اچھا، بخار ابھی بھی نہیں جا رہا، رات بھی جو جا کے گزار رہی ہیں، کھا بھی کچھ نہیں رہی۔ اللہ تعالیٰ آسانی تو فرمائے۔ دعا فرمائیں جو ہے تندرستی عطا فرمائے۔ چلیں مائک میوٹ کر لیں، حسن رضا مائک میوٹ کر لیں۔ تو ذوالفقار صاحب ہم نے پچھلے ہفتے ایک نئی کلاس اور نئی کتاب شروع کی تھی، اس کا نام تھا دیکھیے سر شرح میات و عامل۔ ٹھیک ہے، آج ہم 2 مزید کتابیں شروع کر رہے ہیں، نئی کتابیں، علم و صرف اور ایک ادب کی کتاب۔ ادب کی کتاب، ایک فیض الادب، ٹھیک ہے جی؟ ادب بھی ہے اس میں، نحو بھی ہے، اور ہاں یہ جی میں نے ٹائٹل دیکھا ہے، کتاب بھی سرسری دیکھی ہے۔ باقی آپ دیکھ لیجیے گا سارے دوست۔ اب آپ اس کو مائک میوٹ کر لیں، باقی دوست جو پیچھے سے مائک میوٹ کر لیں۔ سبق نمبر 1 ہے بعض نحوی اصطلاحات کی تشریح، مسند الیہ، یہ یعنی کہ آپ کو دوبارہ ریپیٹ کرنے کا موقع بھی مل جائے گا، جو کمیاں انشاءاللہ وہ دور ہو جائیں گی، ٹھیک ہو گیا؟ تو آپ نے اس میں توجہ دینی ہے، ٹھیک ہے؟ آپ یہ نہ سمجھے کوئی بھی ہے کہ میں نے کون سا پڑھانا ہے، میں نے کچھ نہیں، جو آپ کو ٹائم ملا ہے جہاں بیٹھے ہوئے ہیں پڑھ رہے ہیں توجہ کے ساتھ، انشاءاللہ کہیں نہ کہیں ان چیزوں کا فائدہ ضرور ملتا ہے، ٹھیک ہے؟ صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ، تمام درود شریف پڑھیں۔ صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، صلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلہ وصحبہ۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر، یہ سارے دوست پڑھیں، رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین۔ رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر، رب یسر، یا باری تعالیٰ آسانی فرما، رب یسر ولا تعسر، مشکل نہ فرمانا، ولا تو رب یسر ولا تعسر، مشکل نہ ہو، رب یسر ولا رب یسر، آسانی فرما، ولا تعسر، مشکل نہ، وتمم بالخیر، اور اس کو خیریت کے ساتھ مکمل فرمانا، یا رب، یہ رب، یہ ہم جو سبق پڑھتے ہیں نا تو ہمارے اساتذہ ہم کو اس طرح یہ دعا پڑھاتے تھے، رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین، تیرے ہی مدد سے، نستعین امداد سے ہم شروع کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یا فتاح یا فتاح یا فتاح، ایک کھولنے والے ہمارے دماغوں کو، ہمارے دلوں کو کھول دے، ٹھیک ہے نا؟ یہ آپ نے اس کو ذہن میں رکھ لینا ہے، ہو سکے تو پڑھتے رہیں۔ سبق نمبر 1 بعض نحوی اصطلاحات کی تشریح۔ اچھا، مسند الیہ وہ چیز ہے جس کے لیے کوئی دوسری چیز ثابت کی جائے، وہ چیز ہے جس کے لیے جو کوئی دوسری چیز ثابت کی جائے، مثلا کہتے ہیں نا زید عالم، زید، اب زید کے لیے چیز ثابت کی جا رہی ہے، کیا چیز ثابت کی جا رہی ہے؟ علم۔ مسند الیہ وہ چیز جس کے لیے دوسری چیز ثابت کی جاتی ہے، اب زید کھڑا ہے، زید قائم، اس کے لیے زید کے لیے قیام ثابت کیا جا رہا ہے،
कुरैशी साहब समझ आ रही है? जी जी हजरत। हाँ, अब याद करना, देखे जो कमियां रह गई है ना आपने इसको दूर करना है अभी। मुस्नद इलैह यानी जो चीज, वो चीज जो किसकी जिसके लिए कोई दूसरी चीज साबित की जाए। हम कहते हैं ज़ैदुन आलिमुन, ज़ैदुन आलिमुन, तो ज़ैद के लिए दूसरी चीज साबित हो रही है, वो क्या हो रही है? इल्म साबित हो रहा है उसके लिए। मुस्नद वो चीज है जो दूसरे के लिए साबित हो। जैसे ज़ैद होशियार है, इसमें ज़ैद मुस्नद इलैह और होशियार मुस्नद है, ठीक है ना। अब होशियारी ये मुस्नद के लिए साबित हो रही है, दूसरे के लिए, वो चीज जो दूसरे के लिए साबित हो रही है। जैसे कहते हैं ज़ैदुन आलिमुन, आलिमुन क्या मुस्नद है कि ये इल्म जो है वो दूसरे के लिए साबित हो रहा है। जैसे जैसे ये क्या है, पढ़ा बकर ने, पढ़ा बकर ने, इस मिसाल में पढ़ा मुस्नद और बकर मुस्नद इलैह है, ठीक है। तो पढ़ना बकर के लिए क्या हो रहा है? साबित हो रहा है। और जैसे देखा गया चांद, इसमें देखा गया मुस्नद और चांद मुस्नद इलैह, यानी उस इसम की भी मिसाल दे दी और फेल की भी। जुमला मुस्नद इलैह और मुस्नद के मजमूए को कहते हैं जुमला। जैसे ज़ैद होशियार है, पढ़ा बकर ने, देखा गया, ये सारा ये जुमला होता है। मुब्तदा वो इसम है जो लफ्जी आमिल से खाली हो और मुस्नद इलैह होगी, ठीक है। लफ्जी आमिल से कोई हुर्फ़े जारा ना हो, हुर्फ़े नाक़सा, अस्माए अफ़ाल कुछ भी ना हो उसके शुरू में। मुस्नद इलैह यानी उसके लिए कोई चीज साबित हो रही हो। खबर वो लफ्ज जो लफ्जी आमिल से खाली और मुस्नद हो, जैसे ज़ैद नमाजी है, इस मिसाल में ज़ैद मुब्तदा और नमाजी खबर है। रफ़ा ज़म्मा, रफ़ा ज़म्मा, रफ़ा मतलब रफ़ा को किसको कहते हैं? ज़म्मा को रफ़ा कहते हैं। अलिफ और वाव को भी कहते हैं रफ़ा, हालत रफ़ी वाव भी होती है, हालत रफ़ी अलिफ वाली भी होती है। मरफू वो इसम जिस पर ज़म्मा या अलिफ या वाव आए, जैसे अल मुस्लिमु या हालत रफ़ी में, अल मुस्लिमान या अलिफ है, अल मुस्लिमुन या क्या वाव है। अबू ज़ैदिन में अबू, ये भी हालत रफ़ी में मरफू है। तंबीह मरफू कहलाने वाले इसम 8 हैं, लेकिन इस किताब में इनमें से सिर्फ जी सर का तक जी ठीक है, अल्लाह सानी फरमा। तंबीह मरफू कहलाने वाले इसम इस तो 8 हैं, लेकिन इस किताब में उनमें से सिर्फ 6 इसम का इस्तेमाल किया गया है, और वो ये है मुब्तदा, खबर, फाइल, नाइब फाइल, इन वगैरह की खबर और कान वगैरह का इसम। ये 6 कल आपने याद करने, अगले दिन हम 6 मजीद याद कर लेंगे इंशाल्लाह, ठीक हो गया। यानी हालत मरफूआत 8 हैं, 6 तो हो गए, बाकी कितने रह गए? हाँ 6 याद कर लेना, 2 फिर क्लास में याद कर लेंगे। मरफूआत कितने हैं? 8 हैं, तो 6 यहाँ हो गए। 2 कौन से रह गए हैं? लतीफ नवाज साहब। लईता लाकिन्ना, नहीं, लाए नफी जिनसे रह गया एक, और कौन सा रह गया? वो मुशब्बह बिल खबर। नहीं, ये वो इन्ना आ गया ना, इन्ना की खबर आ गई ना। और ला का इसम हजरत। हाँ, लाए नफी जिन्स और मा वाला, ठीक है। मा वाला मुशब्बतैन बिलैस, ये 2 रह गए। नसब फतह को भी नसब कहते हैं, कसरा अलिफ और या को भी कहते हैं नसब। मंसूब वो इसम जिस पर फतह या कसरा या अलिफ या आ जाए, जैसे अल मुस्लिमा, अल मुस्लिमाती, अबा ज़ैदिन में अबा, अल मुस्लिमीन और अल मुस्लिमीन, ये भी हो गया। इसे मंसूब की तादाद 12 है, मगर इस किताब में इनमें से सिर्फ 8 इसम इस्तेमाल किए गए हैं। चलें, वो ये है मफूल बी, मफूल फी, मफूल मुतलक, मफूल लहू, मफूल मऊ नहीं, मफूल लहू, तमीज़, इन वगैरह का इसम, कान वगैरह खबर। ये आपने 8 याद करने, बाकी 4 इंशाल्लाह यही हम इसको भी यही याद कर लेंगे, ठीक हो गया। जर, कसरा, फतह और या को कहते हैं। जैसे मजरूर वो इसम जिस पर हर्फ जार दाखिल हो या मुज़ाफ इलैह हो, जैसे अलल मुस्लिमी, ठीक है, मुस्लिमी मजरूर है, अला हर्फ जार है। अला इब्राहिम, अला अबी ज़ैदिन, अलल मुस्लिमीन, अलल मुस्लिमीन। जैसे वालदुल मुस्लिमी,
ٹھیک ہے. ولد ابراہیم ولد ابی زید غلام المسلمین امام المسلمین. جملہ اسمیہ وہ جملہ جس کا پہلا جز اسم ہو، جیسے زید عالم، زید عالم. جملہ فعلی وہ جملہ جس کا پہلا جز فعل، جیسے عالم زید ہدایات. جملہ اسمیہ کے اندر جو لفظ مسند الیہ ہو اسے مبتدا، اور جو مسند ہوگا اسے خبر کہیں گے. اور جملہ فعلیہ کے اندر مسند الیہ کو فاعل یا نائب فاعل اور مسند کو فعل کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اب اس کی آگے مثال اپنا مشق آپ کر کے آئیے گا. صلی اللہ علیہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین. رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر وبک نستعین. علم الصرف، ٹھیک ہے، یہ آخرین ہے، دوسرا حصہ ہے، اور کتاب دوسرے کے حصہ 100 میں 7 اقسام کا بیان. یہ آپ نے پہلے بھی پڑھی ہوئی ہے، لیکن کیونکہ آپ کو اس میں بھی تھوڑا سا فائدہ ہو جائے گا. علم الصرف آخرہ. اچھا یہ آخرین ہوگا یا نہ آخرین ہوگا یا کیا ہوگا؟ آخرین ہوگا حضرت، آخرین. خا پر کیا ہوگا؟ خا پر مد ہوگا، خا پر وہ ہوگا جزم. کوئی اور سب متفق ہیں یا اس میں کوئی اختلاف بھی ہے کسی کا؟ آخرہ آخرہ. جی کوئی تکا کسی کا؟ اگر وہی تو لگا رہا تھا. آخرہ ہوگا، یہ تو زبر ہوگا سر. آخرین یہ اخرا سے بنا ہوا لگتا ہے. اچھا میں آپ کو ہنٹ دیتا ہوں، پھر آپ نے نتیجہ آپ نے نکالنا ہے. آخرہ آخر، آخر کہتے ہیں دوسرے کو. آخر کیا کہتے ہیں؟ جی جی دوسرے کو. جی اور آخر کہتے ہیں اینڈ والے کو. اینڈ والے کو جی. ہاں آخر دوسرے کو اور آخر ہاں آخرین پھر ہو جائے گا آخرین، یعنی اینڈ والے دو. جی اچھا یہ اینڈ والے، یہ آخرین ہوگا. یہ میرے خیال میں آخری کتاب ہے نا علم الصرف کی. ہاں یعنی کہ 2 حصے آ گئے نا. ایک اولین علم الصرف کیا ہو گیا، پہلے آپ نے کیا پڑھ رہے تھے؟ اول ایک ہوگا نا، اولین 2، پہلے 2. اولین یعنی پہلے 2. جی پھر اولین کے حساب سے پھر آخرین ہوگا کہ دوسرے 2. ذرا اس کو اس کے ساتھ ملائیں. پہلی کتاب کون سی ہے آپ کی؟ صرف اولین. اولین، اولین کا مطلب کیا ہے؟ پہلی والی کتاب، پہلے والے 2 حصے. جی پہلے والی 2 حصے. آخرین، آخرین یعنی دوسرے والے 2 حصے. دوسرے والے 2 حصے. ٹھیک ہے سر. تو یہ دوسرے کے معنی پڑھنا ہے حضرت. آخرین، آخرین. ہاں اب آپ رزلٹ نکالیں کہ آخرین ہوگا یا آخرین ہوگا. حضرت یہ دوسرے والے ہے نا؟ ہاں جی حضرت دوسرے والے 2 حصوں میں سے پہلا حصہ ہوگا نا یہ. اب دوسرے والوں میں سے 2 یعنی دوسرے اب 2 حصے. اب ان میں سے دوسرے میں 2 ہے نا یہ. اب یہ اب پھر اب یہ تیسرا پھر حصہ پھر تیسرا ہوگا نا، پھر تیسرا چوتھا حصہ ہوگا نا. پھر حضرت یہ تسنیہ کا سیگا بن رہا نا یہ. ہاں جی تسنیہ کا بن رہا ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. وہ 2 پارٹ بول تو پہلے میں 2 پارٹ ہو گئے، آخر میں 2 پارٹ ہو گئے. یہ حضرت وہی ادرس والا ہے نا، ادرس والا بننا کی اور گئے مطلب اولین آخرین یعنی ادرس. وہ جو پہلی کتاب ہے نا فیض الادب، وہ آپ کی توجہ سے شروع کی ہے اپنا رضوان صاحب. جی جی وہ میں نے پڑھا ہوا تھا، وہی میں آپ کو میں نے پہلے ہی ریکمینڈ کیا تھا اسی لیے کیونکہ وہ پڑھایا جاتا ہے یہاں پہ اشرفیہ میں پڑھایا جاتا ہے، نصاب میں ہے. اچھا ماشاءاللہ. تو اچھا اب یہ کیا بنی؟ آخرین بنی آخرین بنی؟ آخرین. کوئی نہیں، باقی سمن کون ہے کون کچھ بولیں. آخرین بنے گی. یہ عرب دیکھو جی، عرب ملک میں رہنے والے برہان صاحب ہیں. برہان صاحب کیا کہتے ہیں؟ اچھا مفتی صاحب دیکھا جائے تو دونوں ہی ہو سکتے ہیں. آخرین مطلب آخری 2 اور آخرین یعنی دوسرے 2. ہاں تو دونوں ہی ہو جانے چاہیے صحیح.
لیکن وہ جو ایک ٹون ہے نا وہ ٹون اولین کے حساب سے ہونی چاہیے، اولین پھر آخرین ہوگی، ہاں ٹون کے حساب سے پھر ہونا چاہیے اولین آخرین۔ کتاب کا نام دیکھیں سب سے پہلے یہ ہوتا ہے کہ کتاب کا نام ہمیں صحیح لینا آنا چاہیے، ٹھیک ہو گیا، بحث یہاں سے شروع ہوگی، پھر ہمیں مصنف کا نام آنا چاہیے، سمجھ آ گیا؟ آپ مشکات المصابیح پڑھ رہے ہیں، اس کے مصنف کا نام جس بھائی کو یاد ہو ہینڈ ریز کریں۔ خطیب تبریزی رحمۃ اللہ علیہ، ہاں خطیب تبریزی رحمۃ اللہ علیہ، یہ نام تو نہیں ہے ان کا، نام میں نے پوچھا ہے۔ نہیں دو مصنف ہیں نا حضرت اس کے نہیں چلے کل محمد نام ان کا محمد ہے، ہاں محمد ولی الدین محمد محمد بن عبداللہ، جی محمد بن عبداللہ خطیب تبریزی۔ ٹھیک ہے، اب آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے جو کتابیں پڑھ رہے ہیں سب کے آپ کے کتابوں کے اچھی طرح نام یاد آنے چاہیے، اور مصنفین کے نام بھی آپ کو اچھی طرح یاد ہونے چاہیے، تاکہ کسی وقت بھی آپ سے کوئی پوچھے بھی کون سی کتاب پڑھ رہے ہو، مشکات المصابیح، بھائی معنی کیا ہے اس کا، میں نے بتایا وہ ویڈیو دیکھ لینا، مشکات کا معنی کیا ہے، مصابیح کا معنی کیا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ چلیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ علم الصرف آخرین، مولانا مشتاق احمد صاحب چرتھا، کیا جی چرتھاولی، جی چرتھاولی۔ اب دیکھو حصہ سوم آ گیا، ٹھیک ہے نا، اب آخرین ہے نا، اس میں پہلے میں 2 حصے تھے، اس میں بھی 2 حصے ہوں گے، ٹھیک ہو گیا؟ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جی کون پڑھے گا؟ ریڈنگ کریں جی، نواز صاحب ریڈنگ کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ علم الصرف حصہ سوم، ہفت اقسام کا بیان، صحیح است و مثال است و مضاف، لفیف و ناقص و محمود و اجوف۔ جاننا چاہیے کہ عربی کے بعض کلموں میں کبھی حرف علت ہوتا ہے اور کبھی حمزہ، اور کبھی ایک جنس کے 2 حروف ہوتے ہیں، اور کبھی کلمے میں ان تینوں باتوں میں سے ایک بھی نہیں ہوتی۔ بس اس اعتبار سے کل اسم و فعل 4 قسم کے ہوئے، صحیح، محموز، معطل، مضاف۔ نمبر 1 صحیح، اس کو صحیح کہتے ہیں کہ اس کوئی حرف اصلی حمزہ اور حرف علت نہ ہو، اور اس کے 2 حروف اصلی ایک طرح کے نہ ہوں، جیسے ضربا، بعثر رجلا، جعفر۔ نمبر 2 محموز، اس کو کہتے ہیں کہ اس کا کوئی حرف اصلی حمزہ ہو۔ اس کی 3 قسمیں ہیں، اگر فا کلمے کی جگہ حمزہ ہو تو محموز الفا، جیسے امرا، امرن، اور عین کلمے کی جگہ حمزہ ہو تو محموز العین، جیسے سالا، راسن۔ اگر لام کلمے کی جگہ حمزہ ہو تو محموز اللام، جیسے قرأ جزءن، جزءن۔ حضرت آواز نہیں آ رہی ہے؟ اور دوستوں کو میری آواز آ رہی ہے؟ اچھا اچھا جی جی جی۔
आवाज नहीं आ रही। अजान हो रही वहां पे? नहीं, अगर अजान होती तो आवाज सुनाई देती थी, क्योंकि मुफ्ती साहब का माइक खुला है। तो हजरत को कोई मैसेज कर दो कि वो दोबारा लॉग इन कर लें। जी अस्सलाम वालेकुम का पढ़ लिया जी एक सफा? जी मुझे सफा हो गया पूरा आखिर तक। चले अगला आगे भी चले जी। नंबर 3 मुअत्तल वो कलमा है कि उसका कोई असली हर्फ इल्लत। माइक म्यूट कर ले दूसरे साथी को, ये माइक म्यूट कर ले दूसरे साथी जी। नंबर 3 मुअत्तल वो कलमा है कि उसका कोई हर्फ असली इल्लत हो और हर्फ इल्लत 3 है, वाव अलिफ या के मजमुआ उनका वाय है। तीनों हुरूफ ज़म्मा फतहा कसरा को खींचने से पैदा होते हैं, यानी ज़म्मा को खींचने से वाव और फतहा को खींचने से अलिफ और कसरा को खींचने से या। इसी वास्ते वाव को उख्ती ज़म्मा और अलिफ को उख्ती फतहा और या को उख्ती कसरा कहते हैं। मुअत्तल की 5 किस्में हैं और वो इस तरह के या तो कलमे में हर्फ इल्लत एक होगा या 2, जिसमें एक हर्फ इल्लत हो। उनकी 3 किस्में हैं। मुअत्तल फा जिसका फा कलमा हर्फ इल्लत हो, जैसे वादा या सर, उसको मिसाल कहते हैं। मुअत्तल ऐन जिसका ऐन कलमा हर्फ इल्लत हो, जैसे खाला बाआ, इसको अजवफ कहते हैं। मुअत्तल लाम जिसका लाम कलमा हर्फ इल्लत हो, जैसे रमा ज़बियुन, उसको नाफिस कहते हैं, इसको नाफिस कहते हैं। बस अगर लाम कलमा वाव है तो नाफिस वाई कहलाता है, और या हो तो नाफिस याई। ऐसे ही अजवफ वावी या अजवफ याई। मिसाल वाई मिसाल याई को समझ लो। लफीफ जिस कलमे में 2 हुरूफ इल्लत हो उसको लफीफ कहते हैं। लफीफ की 2 किस्में हैं, लफीफ मफरूख, लफीफ मखरून। लफीफ मखरूख ये लफीफ है, लफीफ लफीफ। जी शुक्रिया। हमें जो मुझे लगा आप अपना नाम ले रहे हैं। लफीफ सही है, सही पढ़ रहे हैं। लफीफ मफरूख जिसमें फा और लाम हर्फ इल्लत हो, जैसे वलिया वहियुन। लफीफ मखरून जिसमें आइन और लाम हर्फ इल्लत हो, जैसे तवा तय्युन। नंबर 4 मुजाफ वो कलमा है जिसमें 2 हुरूफ असली एक जिन्स के हों। नवाज साहब ठीक है, इतना ठीक है। कल फिर हम आगे जाएंगे। इसको सारे साथी जो है ना इसको देख के आए, तो ये वही चीजें जो हमने पीछे पढ़ी हैं रिपीट हो रही हैं। ठीक है, सही ये जो ऊपर है ना, मिसाल सही अस्त मिसाल अस्त मुजाफ लफीफ व नाकिस व महमूज व अजवफ, ये शेर आप याद करके आइएगा। फिर सही महमूज मुअत्तल, ठीक। तो इंशाल्लाह फिर कल हम आगे पढ़ेंगे। अगली किताब है हमारी। माइक म्यूट कर ले साथी, माइक म्यूट कर ले। क्यों इस तरह करते हैं? माइक म्यूट कर ले। अच्छा जी, कहाँ तक पढ़ लिया था इसको जी नवाज साहब? हर्फ जर की बात पढ़ ली थी। हर्फ जार क्या पढ़ लिया था? बा हो गया था, बा हो गया था सारा। ठीक है, अब आइए हर्फ जर लाम। सवाल, हुरूफ जारा में से दूसरा हर्फ कौन सा है? हुरूफ जारा में से दूसरा हर्फ लाम है। हर्फ जर लाम के कितने मानी है? हर्फ जर लाम के 5 मानी है। इख्तिसास, ज़ियादत, तालील, कस्ब और मुआक़बा। इख्तिसास खास होना, जैसे अल जुल्लु लिल फरस, झुल घोड़े के लिए खास है। ठीक है, ये जो घोड़े के ऊपर जो कपड़ा डाला जाता है उसको झुल बोलते हैं, खास उसके लिए। यानी ये लाम, ये तो मिसाल दी गई ना। वैसे और भी कुरान पाक में इस तरह के अल्फाज आएंगे, लाम किसके लिए? भाई इसके लिए खास है। ज़्यादा जायद होना, जैसे रदीफा लकुम, वो तुम्हारा रदीफ बना। रदीफ ताबे या सवारी के पीछे बैठने वाले कहते हैं, या बाग का मुशाबा आएगा। ठीक है, यानी जैसे साथ का माना होता है, इस तरह आएगा। तो लाम यहाँ जायद है। रदीफ लकुम नहीं कहेंगे कि तेरे लिए बैठा, रदीफ लकुम यानी वो तुम्हारे साथ बैठा। ठीक है जी। अच्छा, आगे क्या है? तालील, इल्लत होना, वजह बनना। मसलन जी तुका ली उकरीमा का,
मैं तेरे पास आया हूँ इसलिए कि तेरी इज्जत करूँ। ये तो ये मैं आया इकराम का इकरामिक सी जी तो का मैं आया तेरे पास इकरामिक ताकि तेरी क्या करूं, तेरी इकराम करूं, यानी तेरी इज्जत करूं। तो लाम किस वजह से, जो मैं आया हूं वजह क्या है उसकी, इकराम। तो इसको कहते हैं तालील, इल्लत है इसमें। यानी जब हम कुरान पाक में पढ़ेंगे ना, जो लाम आएगा हम कहेंगे किसके लिए, ताकि इसके लिए, फलां के लिए, वो जो माने निकलते हैं ना वो इस किताब को पढ़ने से निकलते हैं। ठीक हो गया। कसम लिल्लाही, अल्लाह के लिए, ज़ाहिर मतलब अल्लाह की कसम, लिल्लाही ला युअख्खिरु अजल, अल्लाह की कसम मौत ताखीर नहीं करती। ठीक है, ये बा के मुशाबे है। तो यहाँ लाम जो है ना कसम के लिए आई, लिल्लाह अल्लाह की कसम, जैसे आता है वल्लाह अल्लाह की कसम, बिल्लाह अल्लाह की कसम। तो यहाँ लाम जो है कसम के लिए भी इस्तेमाल होती है। मुआकबा यानी अंजाम बताना, अंजाम। लाजिम शर लिशकावती, उसने शर को बदबख्ती के अंजाम के लिए लाजिम पकड़ा। लाजिमा यानी उसने पकड़ा अशर, शर को, लिशकावती बदबख्ती के लिए। जब शर होगा तो फिर बदबख्ती होगी। तो यहाँ मुआकबा यानी अंजाम के लिए। तो ये मालूम हुआ कि हरफ जार जो लाम है उसकी कितनी किस्में होगी, कितने मानों में आता है, 5 मानों में आता है। तो इसको आपने तवज्जो देनी है और इसको आपने याद रखना है। तो इंशाल्लाह ये चीज़ें आपके काम आएंगी। ठीक है, तो आपने हरफ बा पढ़ा है, तो बिस्मिल्लाह में हरफ बा किस माना में आता है? से के नहीं, से नहीं ना, ये जो 10 मानों में से किस माने में आता है? इस्तिआनत, मदद। हाँ, जो आपने पढ़ा है ना, आपने बिस्मिल्लाह बा जो आपने पढ़ा है, तो जो इसके बा के 10 माने हैं ना, इन 10 मानों में से किसी एक माने में आएगा ना। इस्तिआनत, हाँ, इस्तिआनत किसके माने होता है? इस्तिआनत। ठीक है जी। तो ये आपने याद रखना है कि बाद औक़ात इस्तिआनत के माने में आते हैं, बाद औक़ात कसम के माने में आता है, बाद औक़ात, ठीक है ना, तालील के माने में आता है। इन्नकुम ज़लमतुम अनफुसकुम, बेशक तुमने जुल्म किया अपने जानों पर। किस वजह से? बित्तिखाज़िकुमुल इज्ल, वजह क्या बनी कि तुमने बछड़े को खुदा बना लिया। तो यहाँ किस माना में आ गया? यहाँ तालील के लिए, इल्लत के लिए। वजह क्या है? तुम्हारे जानों पर जुल्म करना कि तुमने जो है वो एक बछड़े को खुदा मान लिया। इसी तरह कुरान पाक में जितने हुरूफ जारा आएंगे ना, आपने गौर करना है कि अगर बा के 10 माने हैं, लाम के 5 माने, ये कौन सा माना यहाँ फिट बैठ रहा है। तो जब बार बार गौर करेंगे तो इंशाल्लाह आप नतीजे पर पहुंच जाएंगे। अब आई जी नवाज साहब, इल्लत के माने वजह है, वजह है। इल्लत माना वजह को बताते हैं, वजह जी। अब ये तो हो गया हमारा काम। अब हमने डेली जो है ना, आपने 1 डेढ़ हफ्ता 2 हफ्ता, बल्कि जब तक आपको सर्फ सगीर याद नहीं होती, एंड पे आपने जरूर सुनानी है। ठीक है, अब बारी है सर्फ सगीर की। नसरा यनसुरु, नसरा यनसुरु जी, इकरा याद है? नसरा यनसुरु सर्फ सगीर, इकरा अरशद सुनाए। सुनाती हूँ। और किसी को याद? जी मोहम्मद आबिद साहब। जी मैंने पहले सुनाई थी ज़र्फ तक, वन नहीं आना तक। हाँ, फिर से सुना देता हूँ, फिर आपको यहाँ तक याद है? पूरी जी। साजिद साहब आपको पूरी याद है? साजिद साहब को पूरी किसको याद है? जी इकरा सुना रही है। जी इकरा। जी सर सुनाती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सर सगीर सुनानी है ना? जी। नसरा यंसुर। इमरान साहब। जी तो कीजिएगा जरा। जी सबसे सुननी है, मैं नमाज की। हाँ ठीक है जी, ठीक है। सबसे सुने और कोई बगैर सुनाए ना जाए, आपका ही फायदा इसमें। ठीक है, ठीक है। ठीक। अस्सलाम वालेकुम जी। जी वालेकुम सलाम। सुनाओ सर। जी सुना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नसरा यंसुर नसरन फहुवा नासिरुन व नुसिरा युनसरु नसरन फज़ाका मसरूफुन लम यंसुर। दोबारा आस्ते आस्ते दोबारा इस तरह। नसरा यंसुर नसरन फहुवा नासिरुन
हजरत मैं सुना देता हूँ, मेरा काम एक हो जाता है हजरत। हाँ जी जी सर मैं सुनाती हूँ। गिरा करके कुछ नासर परेशानी। यंसुर नसरन फहुव नासिरु व नुसिरा युनसरु नसरन फजा का मंसूरुन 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 लम यंसिरु लम युनसरु नहीं ला नहीं यं- नहीं लम यंसुर। यंसुर लम युनसर। बाकी ना बोले, एक मिनट, सिर्फ एक बोले, जो भी बोले। लम यंसुर हजरत लम मैं पढ़ युनसर। देता हूँ, मैं पढ़ देता हूँ, एक सेकंड। आप पढ़े, आप माजर पढ़े। प्रोग्राम बीच में सकूँ, मैं पढ़ देता हूँ, हाँ फिर हाँ, इसके नहीं बाद सब सुना दो। आप पढ़े, आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नसरा यंसुरु नसरन फहुवा नासिरुन व नुसिरा युनसरु नसरन फज़ाका मंसूरुन लम यंसुर लम युनसर ला यंसुरु ला युनसरु ला यंसुरा ला युनसरा ला यंसुरन्ना ला युनसरन्ना ला यंसुरन ला युनसरन अल अम्रु मिन्हु उनसुर ली तुनसर ली यंसुर ली युनसर वन नहयु अन्हु ला तंसुर ला तुनसर ला यंसुर ला युनसर अज़रफु मिन्हु मनसरुन मनसरान मनासीर व मुनैसीरुन वल आलातु मिन्हु मिनसरुन मिनसरान मनासीर व मुनैसीरुन मिनसरतुन मिनसरतान मनासीर व मुनैसीरतुन मिनसारुन मिनसरान मनासीर व मुनैसीरतुन व मुनैसीरुन व मुनैसीरतुन अफ़आलु तफ़ज़ील लिल मुज़क्कर मिन्हु अंसरु अंसरान अंसरुना अनासीर व उनैसीरुन वल मुअन्नसु मिन्हु नुसरा नुसरयान नुसरयातुन नुसरुन व नुसैरा व फ़िअल ताजुब मिन्हु मा अंसरहु व अंसर बिही नसुरा या नसूरत। माशाल्लाह, सही है। ऐसे ही ना, जिसने भी सुना नहीं है ना, वो जरा आहिस्ता आहिस्ता ठहर के सुनाएगा, तो ताकि सुनने वाले को भी मजा आएगा और आपको भी याद हो जाएगा। जी जी, कौन सुनाएगा अभी? वो वहीद अरशद साहब जी। इकरा बिन, क्या नाम था आपका? जी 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 सर हाँ, मैं जी सुनाती हूँ सर आप। जी जी। नसर यंसिरु नसरन फहुव नासिरु व ला सारा युनसर यंसुरु आता है, यंसिरु नहीं आता, यंसुरु आता है। नसर यंसुरु नसरन फहुव नासिरु व नुसिरा युनसरु नसरन फजा का मंसूरुन लम यंसिरु लम युनसरु ला लम यंसिरु यंसुर लम यंसुर लम युनसर लम यंसुर लम युनसर ला यंसिरु ला युनसरु ला ला यं यंसुरु ला युनसरु ला यंसुरु ला युनसरु। ला यंसुरु ला यंसुरु ला युनसरु ला यंसिरा ला युनसरा नहीं नहीं ला नहीं नहीं यं नहीं, आप ना, आप अभी इसको अच्छे तरीके से याद कीजिए। आपके ना वो थोड़ा कमज़ोर है, आप अभी तक जो है ना ज़रा बजदरबू की तरह इसको पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। इसका आयन कलमा जो है ना वो मजमूम है, ठीक है ना, इसको मजमूम कर पढ़े। जी साजिद रज़ा साहब जो है ना, क्या है कि आपने हैंड ऊपर किए हुए। जी साजिद रज़ा साहब, आप ना अभी बहन आप अच्छे तरीके से याद कीजिए इसको, हैं, कल फिर मुझे सुनाइएगा। जी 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 साजिद रज़ा साहब। जी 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 जी, आपने हैंड रेज किया हुआ है, आप सुनाएंगे? जी, क्या सुनाना है? सरफे सगीर नासर आजम शुरू से। जी मैं पढ़ता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नसर यंसुरु नसरन फहुवा नासिरुन व नुसिया युनसरु नसरन फहुवा मंसूरुन लम यंसुर ला युनसर ला यंसिरु नहीं नहीं नहीं, लम यंसुर लम युनसर हाँ लम युनसर ला यंसुरु ला युनसरु। जी जी अल अम्र मिन्हु नहीं नहीं, आगे उनसुर नहीं यंसुरा नहीं युनसरा, उसके बाद ला यंसुरन्ना ला युनसरन्ना ला यंसुरन ला युनसरन। चले कल सुना देंगे। हाँ चलो कर जी। और कोई है? लतीफ़ साहब सुना पाएंगे आप? लतीफ़ नवाज साहब हैं, हमें सुन रहे हैं? जी सुन रहा हूँ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नासरा यंसुर सुनाए आहिस्ता आहिस्ता। नसरा यंसुरु नसरन फहुवा नासिरुन व नुसिरा युनसरु नसरन फज़ाका मंसूरुन लम यंसुर लम युनसर ला यंसुरु ला युनसरु लन यंसुरा लन युनसरा ला यंसुरन्ना ला युनसरन्ना ला युनसरु ला युनसरन ला यंसुरन ला युनसरन ला युनसरन्ना। आखिर में नून खफीफा है ना, आखिर वाला। नहीं, मैं सकीला इसको रिपीट कर रहा था। ला युनसुरन्ना ला युनसरन्ना। नहीं नहीं, ला युनसरन्ना ला युनसरन्ना। अगर इजाजत दें, ऑफिस में टाइम हो रहा है। जी जी
لینصرن ٹھیک ہے آپ ٹھیک ہے لینصرن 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 الامر منه انصر لتنصر لينصر لينصر والنهي عنه لا تنصر لا تنصر لا تنصر لا تنصر لا ينصر لا ينصر الظرف منه منصر منصران مناصر ومنيصر والآلات منه منصر منصران مناصر ومنيصر منصرة منصرتان مناصر ومنيصرة منصار منصران مناصر ومنيصر ومنيصرة أفعل التفضيل المذكر منه أنصر أنصران أنصرون أنصرون أناصر وأنيصر والمؤنث منه نصرة نصريان نصريات نصرا ونصيرا نصر ونصيرا ونصير نصر ونصيرا فعل التعجب منه ما أنصره وأنصر به ونصورا يا نصرت نصورت نصورت نصورا یا نصورت جی ویژن کہہ کو ہماری جو بہن سنا رہی تھی کچھ سمجھ میں آیا میری بہن؟ جی میں سناؤں؟ جی سر آ رہا ہے سمجھ میں. اچھا اچھا جی کل سناؤں گی انشاءاللہ. ہاں راشد صاحب آپ سنائیے. نصر ينصر نصرا فهو ناصر ونصر ينصر نصرا فذاك منصور ونصر ينصر نصرا ونصر ينصر نصرا فذاك منصور لم ينصر لا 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 ينصر لن ينصر لن ينصر لن ينصر ينصرن لا ينصرن لا ينصر لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن آگے لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن والامر منه انصر لتنصر. آپ غلطی کر رہی ہیں. لا ينصرن پہلے آتا ہے لا ينصرن جی اس کے بعد آتا ہے لا ينصرن. لا ينصرن جی میں شروع سے سناتی ہوں. نصر ينصر نصرا فهو نصير ونصير ينصر نصرا فذاك منصور لم ينصر لم ينصر لا ينصر لا ينصر لا ينصر لن ينصر لن ينصر لن ينصر لن ينصرن لا ينصرن لا ينصرن جی لا ينصرن لا ينصرن ہاں جی آگے لا ينصرن لا ينصرن والامر منه انصر لتنصر لينصر انصر لتنصر انصر لتنصر جی لتنصر لينصر لينصر وانهي عنه لا تنصر لا تنصر لا ينصر لا ينصر والظرف منه منصر منصران مناصر ومنيصر الآلات منه منصر منصران مناصر ومنيصر منصرات منصرتان مناصر ومنيصرات منصر منصران مناصر منيصر مناصر نہیں آتا مناصر مناصر منيصر منيصرات افعل تفصيل مذكر منه انصر
अंसुरानी अंसरानी अंसरूना अनासिरु व उनैसिरु वल मौनासु मिन्हु नुसरायानी नुसरायातुन नुसरन व नुसैरा فعل التعجب منه ما أنصر وأنصر به والنصر ما انصره ونصر. چلو ٹھیک ہے، آپ یاد کیجئے، ابھی نا آپ کے اندر بہت خامی ہے جی. ہمارا اور کوئی جو ہے نا کیا ہے کہ حضرت ایک سوال کرنا تھا مجھ سے. جی جی آپ کو وہ کیسا دکھا؟ میں دیکھ کے پڑھا ایسا دکھا یا حفظ کر کے پڑھا ایسا دکھا آپ کو؟ جی میں دیکھ کے پڑھا ویسا دکھایا، جو دماغ میں تھا ویسا پڑھا؟ آپ کو کیسا دکھا میں پڑھا تو؟ نہیں، ویسے تو آپ نے صحیح پڑھا تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب یہ نہیں ہے کہ آپ نے، ہمیں تو نہیں پتا، یہ آپ جانتے ہیں کہ آپ نے دیکھ کر پڑھا تھا یا آپ نے حفظ کیا تھا. میرے پڑھنے پہ لوگوں کو شک ہو رہا نہیں آپ کو پورے پکا حافظ ہے یا نہیں ہے اس کے صفحے سے گر کے. میں کون سے بھی باب سے دیا سنا سکتا الحمدللہ، مگر لوگوں کو بتانا تھا یہاں پر کلاس میں. مطلب وہ روانگی جو ہے نا آپ کے اندر بہت زبردست تھی. جی جی جی. اور کوئی بھائی ہمیں سنائے گا؟ جی قریشی صاحب ہیں یا پھر اور ہیں؟ جی حضرت میں، السلام علیکم حضرت. جی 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 سنائیں بالکل بالکل. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. نصر ینصر نصرا فهو ناصر ونصر ينصر نصرا فذاك منصور لم ينصر لم ينصر لا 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 ينصر لن ينصر لن ينصر لن ينصر لن ينصر لن ينصر لن ينصرن لن ينصرن لا ينصرن لا لن ينصرن الأمر لا ينصرن لا ينصرن لا ينصرن الأمر منه انصر لتنصر لينصر لينصر انصر لتنصر لينصر لينصر. والنهي لا تنصر لا تنصر لا ينصر لا ينصر. والظرف منه منصر منصران مناصر ومنيسر. والعلة منه منصر منصران مناصر ومنيسر. من سرة من سرطان مناصر ومنيسرة منصار منصران مناصر ومنيسر ومنيسرة. أفعال تفضيل مذكر منه أنصر أنصران أنصرون عناصر وأنيسر. ومؤنث منه نصرة نصرة نصريان نصريات نصر نصيرة. فعل التعذب منه ما أنصره وأنصر بي ونصره ونصر جا نصرت. اچھا جی. اب اور کوئی ہے کہ میں نے نماز پڑھنی ہے، کوئی سنانا چاہتا ہے؟ نہیں آپ حضرت پڑھ لیجیے نماز، آپ کا ٹائم ویسے میں ہو گیا نماز کا. آپ نماز پڑھ لیجیے حضرت. ہاں ٹھیک ہو گیا. ٹھیک، نماز کے بعد پھر ملتے ہیں انشاءاللہ سفیان صاحب. انشاءاللہ حضرت انشاءاللہ. اللہ. ٹھیک. سو مشق کرنا ہے، کیا کرنے کا ہے ابھی؟ مشق مطلب کس چیز کی؟ یہ پرانے اسباق کی ریپیٹ کرنا مشق. وہ خاتون کر رہے تھے نا. نہیں کون ابھی وہ کوئی بچی سنا رہی تھی، سنائے انہوں صاحب کو. اگر انہوں پھر سے دوبارہ اور سنانا چاہ رہے تو آپ ان کو سنا کے کریکشن کر سکتے اگر غلطی ہے تو ان کو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. نہیں وہ تو ایک ہے بات، مگر گردانوں میں کیا کریں مسٹیک ہو رہی. مجہول میں زبر آ جاتا تو مجہول میں بھی پیسٹ پڑ دے رہے، تو وہ ایک دکھ رہی میرے کو. اور زیر پڑھ لاسٹ میں رہے تھے جی جی زیر پڑھ رہے تھے. آئی تھنک کیا ہے وہ ہاں بار بار جو ہے نا زیر زبر کی ہے نا، تو زبان جو ہے نا تھوڑا سا فخیل ہے گردان. نصر ینصر اور کرم یکرم کی. جی جی. اور
दूसरे जो है ना हसन रजा साहब भी सुना दिए, कुरैशी साहब भी आई थिंक सुना दिए उन्होंने। नहीं और कुरैशी साहब बड़े दिनों के बाद है। नहीं सुना ही नहीं उन्होंने अभी। क्या है कुरैशी साहब? अस्सलाम वालेकुम। पूछ उमर लीजिए कुरैशी। कुरैशी साहब अगर सुना रहे तो, या फिर कोई अशफाक की आईडी से है, वो एक बच्चे भी है आई थिंक ना, सुना या नहीं सुना नहीं मालूम। अगर वो हो जाता है तो फिर जो है ना हम ये वो कुरान मजीद के सफ़े की प्रैक्टिस कर लेते, वो कर लेते हैं जो मैं लिखा उस पे जो है ना जहाँ गलतियाँ हैं बताओ मेरे को। इंशाल्लाह आप खोल लो मैं बताता हूँ। सुफियान भाई अस्सलाम वालेकुम। लतीफ भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वो हम लोगों ने पढ़ा था अभी कुछ देर पहले, तो मैंने नहीं क्लास में डिस्टर्बेंस नहीं किया। वो जो है कि अल्लाह के हुक्म से मैं सिफा देता हूँ, तो इसको ग्रामेटिकली हम लोगों को प्रूव करना है कि मैं सिफा देता हूँ अल्लाह के हुक्म से। तो इसकी तफसील है सूरह आल इमरान में आयत नंबर 43। सुफियान भाई सुन रहे हैं? जी जी सुन रहा हूँ मैं। हाँ तो इसको देखना है ना थोड़ा कि अल्लाह के हुक्म से मैं सिफा देता हूँ। जी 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 बेइज़्निल्लाह तो वो समझ रहे हैं, जो आप बेइज़्निल्लाह बोला अल्लाह के इज़्न से, लेकिन देता हूँ सिफा मैं। सर इसके अंदर जिक्र करे थे जो 6 बच्चे झूले के अंदर है ना, बात करे छोटे रहने में, वो उसका उन्वान क्या है, किसी को मालूम है? अरे देखिए लतीफ भाई वो अखज करके बोलते जी जी वो जो है ना वो तक कौन लेगा। 6 ही ऑथेंटिक बुक है कुरान, तो उसमें 2 ही का है ना, यूसुफ अलैहिस्सलाम का एक गवाही दिया और एक ईसा अलैहिस्सलाम दिए। कालाइनी अब्दुल्लाह तानियल किताब, एक तो ये है और एक वो यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए बच्चे ने दिया था। तो अब ये 4 कहाँ से आए हैं अब ये नहीं समझ में आता है। एक वो भी देखिए हजरत कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी रहमतुल्लाह अलैह पे भी। जी जी वो गरीब नवाज और कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी का वो, लेकिन यहाँ कुरान से हम पढ़ रहे थे ना, तो कुरान से कुरान बोलते मैं ये भी जिक्र करते तो उस पे बोल दिया। जी नहीं मुल साहब मैं वो बात कर रहा था, मुल साहब की वीडियो है बल्कि बताए थे उसमें, तो वो मैं नहीं सुना हूँ। नहीं मुल साहब असल में क्या बोले, मिशकातुल मसाबी किसको कहते हैं उसको मैं अच्छे से बताया, मतलब मिशकात का मतलब क्या है, मसाबी का मतलब क्या है। हाँ तो मैं नहीं करा तो सुनना चाह रहा हूँ मैं, अगर किसी के पास है तो उसका लिंक जो है ना शेयर कर सकते। जज़ाकल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। उन्वान क्या है उसका वो मालूम करना है मेरे को, तो वो वीडियो तक पहुँचे जैसा। पता नहीं कब की है वो वीडियो, नहीं मालूम, मैं मिस कर दिया, मैं नहीं देखा। अच्छा वो तो मैं देख के डालता हूँ आपको। वो आयत का जो मैं डाला था देखिए, लव का मतलब चढ़तिया है। लव अगर हाँ अगर देखा मैं वो पेज पढ़ा मैं। जज़ाकल्लाह। अच्छा उसके अंदर देखिए आप उसको, जो पेज है ना मैं लिखा हुआ, आप जहाँ से बोले थे आयत नंबर 106, तहसीबूनहुमा, तो मैं उसमें जो बनाया, जो जितने मैं निकाल सका मैं निकाला, मैं जो मेरे को मालूम थे, और जो नहीं मालूम थे तो अब इससे फ़ायदा ये हो रहा कि जो है ना वो दोबारा जो है ना वापस है ना उसको जाके पढ़ रहे हैं। ठीक है। अच्छा ये फा कै में आएगा? फा ये अतफ रहे ना, अतफ हुरूफ अतफ में जाएगा जी। फा तो ये हुरूफ अतफ है, ये अतफ है बाओ तो कफो लामो। हाँ में तो नहीं सॉरी नहीं बराबर अतफ में जाता बा। हाँ वाऊ अतफ में भी आता, जर में भी आता। अच्छा वाऊ बोल रहे हैं। जी जी ओके जी जी हुरूफ जारा में भी है ना आ रहा वाऊ, हुरूफ आतिफा में ढूंढेंगे और हुरूफ जारा में। सुफियान भाई खाशा भी, जी जी खाशा भी हुरूफ जारा में अतफ में है। वो था ना या नबी अल्लाह, तो उसका कायदा यही है ना कि या हुरूफ निदा है और जिसके लिए आता है वो उसको मुनादा बोलते हैं, और मुदाफ मुदाफिल हो तो मुदाफ को नसब देता है, यही वाला कायदा है ना उसका। बिल्कुल बिल्कुल। जब उसके साथ मुजाफ वो इसम किसी के साथ मुजाफ रहा तो
मुजाफ वाला इसम को जबर आ जाएगा, मुजाफ इलैहि तो हमेशा जर में रहेगा। बिल्कुल जी ठीक। तो या नबी अल्लाह मुजाफ मुजाफ इलैहि बन रहा। जी जी, या हरफ निदा है, नबी मुनादा है, और अल्लाह मुजाफ इलैहि, कलमा मुजाफ। अच्छा इसकी इतनी देर में हम जो है ना फिर यही आयत है ना ले लेंगे सूरह माइदा की 106 आयत जो आप जिक्र करे थे सुफियान साहब। जी जी, असल में मैं क्लास में से वो जो वीडियो आई थी ना उसका ही दिख के बोला था, वहाँ तक ही एंड कर दिए थे। जी जी, हाँ नहीं पास से डिपेंड नहीं करे। हाँ तो मैं क्या किया सुबह में जो है ना वही आयत में से जो है निकालने की कोशिश किया कि इसमें क्या क्या है। तो जैसे मैं तहसीबू नहुमा जो है हाजिर जमा मुजक्कर इसमें ज़मीर मंसूब मुत्तसिल मुजक्कर गायब तस्निया का सेगा तहसीबू नहुमा, तो